Rahim. Elango, first of all, let me thank you for the help you've given us in doing something which was much needed for a government which is committed to alleviate poverty. Because this is a first step. If you know where the poverty exists and what type of poverty exists, then you start finding out ways and means to fight poverty. So thank you very much for helping us. ख़वातीन हज़रात, मैं आज सानिया आपका और आपकी टीम का शुक्रिया अदा करता हूँ और आपको खराज तहसीन इसलिए पेश करता हूँ कि ये बहुत बड़ा एक आपने कदम उठाया है जो हमारा मिशन स्टेटमेंट है कि हमने पाकिस्तान में गुर्बत का मुकाबला करना है। मेरा ये ईमान है कि कोई भी मुल्क जिधर एक गरीबों का समुंदर हो और थोड़े से अमीर तरीन लोग हों, वो कभी भी दुनिया की तारीख़ में तरक्की नहीं कर सकता। तरक्की का मतलब ये होता है, और एक सिविलाइज्ड माशरा वो होता है जिसकी पहचान उसके अमीर लोगों से नहीं होती, उसकी पहचान उसके गरीब तरीन लोग कैसे रहते हैं उससे होती है। और हमारी बदकिस्मती, और ये जो आपने अभी मैप दिखाया पाकिस्तान का पॉवर्टी मैप, और उसके अंदर जो मुख्तलिफ इंडिकेटर्स थे कि किस टाइप की पॉवर्टी है, स्टंटिंग है, किधर तालीम नहीं है, पानी नहीं है साफ़ पीने का, वगैरह वगैरह। तो ये जो आपने दिखाया ये इसलिए ज़रूरी है कि हमारी जो गवर्नमेंट्स पैसा खर्च करती हैं, वो पैसा जो खर्च करती हैं उसका कोई ताल्लुक़ ही नहीं होता कि मुल्क में गुर्बत किधर है, उसकी कोई कॉरेलेशन ही नहीं है। मैं अगर ताकतवर मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हूँ, मैं एक वज़ीर हूँ, वज़ीर आज़म हूँ, मैं अगर वज़ीर आला हूँ, तो मैं सारा पैसा अपने हल्के में खींच लूँगा। और डेवलपमेंट फ़ंड बजाय एक नीड बेस हो कि ज़रूरत किधर है इस पैसे की, ज़्यादा किधर ज़रूरत है, वो उधर चली जाती है जिधर ताकतवर बैठा हुआ होता है। उससे क्या हो रहा है कि और ज़्यादा गरीब और अमीर में फ़ासले बढ़ते जा रहे हैं। अब ये देखें कि सारे पंजाब का डेवलपमेंट जो बजट था, 60% पाकिस्तान है पंजाब, उसका 55% जो डेवलपमेंट फ़ंड था वो लाहौर पे ख़र्च हो रहा था। और लाहौर बेहतर होता जा रहा था, लेकिन उसके इर्द गिर्द जो शहर थे वो कैनिबलाइज होते जा रहे थे, पीछे जा रहे थे। गरीब इलाके पीछे जा रहे थे, अमीर इलाके और थोड़े से अमीर इलाके तरक्की कर रहे थे। ये जो लॉपसाइडेड डेवलपमेंट है ये बड़ी नुकसानदेह है मुल्क के लिए। एक तो सारा आबादी उधर चली जाती है जिधर डेवलपमेंट है नौकरियां लेने के लिए, वो वैसी वहाँ फैसिलिटीज़ कोप नहीं कर सकती, इतनी ज़्यादा आबादी आ जाती है, उनको वैसे ध्यान नहीं रख सकते। और जो बाकी जगह है वो पीछे चली जानी शुरू हो जाती है। फैसिलिटीज़ भी, हेल्थ फैसिलिटीज़, इन्वेस्टमेंट, वो सारी थोड़े से इलाके में चली जाती है। ये जो आपने आज डेटा फॉर पाकिस्तान ये जो किया है, ये इसलिए ज़रूरी है कि इससे हम बार बार लोगों को बताएंगे कि किधर सबसे ज़्यादा ज़रूरत है पैसा खर्च करने की और क्यों पैसा खर्च करने की ज़रूरत है, तालीम का क्या वहाँ हाल है, हमारी बच्चियों की तालीम का क्या हाल है, क्यों नहीं पढ़ रही बच्चियाँ। ये भी पता चलेगा अगर हमारी लड़कियों की तालीम पीछे रह गई है तो फिर कोई इन्वेस्टिगेट करेगा क्यों वो पीछे रह गई है। और मैं आपको मिसाल देता हूँ, मेरा जब मैं MNA बना तो मेरा जो हल्का है वो मियांवाली का था। मियांवाली की जो ईसा खेल की तहसील थी, वहाँ ना हमें कोई मिले टीचर मिले, ना वहाँ हमें कोई लेडी डॉक्टर मिले। और क्यों नहीं मिले, पता चला कि जो लड़कियों के स्कूल थे वो टीचर्स ही नहीं थे। और क्योंकि लड़कियों के स्कूल में टीचर्स नहीं थी, ना वो कोई टीचर्स डेवलप हो रही थी, ना हमें कोई लेडी डॉक्टर्स, ना कोई नर्सेज मिलती थी। और साथ वाला जो ज़िला था जो पख्तूनख्वा के अंदर, करक, वहाँ लड़कियों के स्कूल ठीक थे, वहाँ टीचर्स भी थी। लेकिन क्योंकि किसी को समझ ही नहीं थी, जो पॉलिसी मेकर्स हैं, किसी ने ये नहीं सोचा कि हम वो एक कानून ले आए। कानून ये था कि सिर्फ पंजाब की टीचर्स पंजाब में काम करेंगे। लेकिन ये जो ईसा खेल में क्योंकि टीचर्स नहीं जाती थी
وہ ہارڈ شپ ایریا تھا، وہاں کوئی ٹیچرز ہی نہیں تھی. اور اگر پالیسی میکرز کو اس چیز کا پتہ چلتا تو انہوں نے صرف ایک قانون کرنا تھا کہ آپ ساتھ والے ضلع کرک سے آپ ٹیچرز لے لیں اور وہاں ٹیچرز پوری ہو جانی تھی. تو کیونکہ اس طرح کا کوئی ڈیٹا نہیں، کسی کو پتہ نہیں ہے. یہ جو اسٹنٹنگ کا آپ نے ڈیٹا بھی دکھایا پنجاب کا، اب وہاں ڈیرہ غازی خان ڈسٹرکٹ تھی، اس میں سب سے زیادہ اسٹنٹنگ ہے. تو جو ابھی ہمارے جو پنجاب کے چیف منسٹر بنے ہیں وہ ایک بڑے غریب ترین علاقے سے آتے ہیں، تو انہوں نے جب پیسہ خرچ کرنا شروع کیا وہاں تو شور مچا دیا جی لوگوں نے ڈی جی خان میں پیسہ زیادہ خرچ ہو رہا ہے. تو جب آپ یہاں ڈیٹا دیکھیں گے تو ڈی جی خان میں زیادہ پیسہ خرچ ہونا چاہیے، وہ پیچھے رہ گیا ہے. وہاں غربت سب سے زیادہ ہے، وہاں صاف پینے کا پانی نہیں ہے. تو اس کا مجھے جو فائدہ نظر آ رہا ہے آگے وہ یہ کہ انشاءاللہ یہ جو ہماری جہاد ہے غربت کے خلاف، اور یہ ہے ہی جہاد، یہ اللہ کا کام ہے. جو بھی اللہ کا کام ہے اس کو جہاد کہتے ہیں، ہم ہر چیز کو جہاد بھی بنا دیتے ہیں. یہ ہے اصل جہاد. اور اس کے اندر یہ جو آپ نے آج انیشیٹو لیا ہے، میں سمجھتا ہوں اس کی بہت ضرورت تھی پاکستان میں. پتہ تو چلے ہمیں کہ کس علاقے میں کس قسم کی غربت ہے، کیوں غربت ہے. پھر جب آپ ایک بیماری، اور غربت بیماری ہے ایک قوم کے لیے، جب ایک بیماری کو ڈائیگنوز کریں گے کہ کس وجہ سے بیماری ہے تبھی آپ اس کا حل نکالیں گے. اور یہ پہلی دفعہ پاکستان میں وہ قدم اٹھایا جا رہا ہے. تو میں اس لیے آپ کو مبارک دیتا ہوں کہ یہ بڑا زبردست سٹیپ ہے. میں ورلڈ بینک کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے ہماری مدد کی اس میں. اور یہ جو آگے ڈیٹا کی اہمیت دنیا میں بنتی جا رہی ہے، اور یہ جس طرح دنیا آگے پروگریس کر رہی ہے، اور یہ جو آرٹیفیشل انٹیلیجنس جو ایک اور ہی طرف ایک اور انقلاب آنے والا ہے، یہ اس کی بہت اہمیت ہوگی ہمارے فیصلوں میں. جس طرح میں نے کہا کہ فیصلہ یہ ہوتا ہے کہ اچھا جی میں پرائم منسٹر ہوں تو پارلیمنٹری ڈیموکریسی میں کنسٹیچوئنسی بیسڈ پالیٹکس میں میرے حلقے میں سارا پیسہ چلا جائے، باقی اگر کوئی اپوزیشن میں جو بیٹھے ہوئے ہیں ان کے وہاں کم پیسہ جاتا ہے. اس سے ہوگا کیا کہ یہ جو پروونشل فائنینس ایوارڈ ہے، یہ اب ہم خاص طور پہ جو ہماری گورنمنٹس ہیں پختونخوا میں اور پنجاب میں، ادھر تو ہم انفورس کریں گے یہ کہ جو پروونشل فائنینس ایوارڈ ہے وہ پہلے یہ انڈیکیٹرز دیکھے غربت کتنی ہے، اس کے مطابق وہ ڈرا آؤٹ ہو. یہ نہ ہو کہ طاقتور کون ہے جس کی زیادہ کلاؤٹ ہو، جو زیادہ شور مچا سکے، ادھر زیادہ پیسہ چلا جائے. پیسہ جانا چاہیے نیڈ بیسڈ، ضرورت کس چیز کی ہے، کن علاقوں کو ضرورت ہے. اور انشاءاللہ اس سے پھر جو فیصلے کریں گے، اب جو بجٹس بنیں گے، پروونشل بجٹس بنیں گے، جو بھی ہم فیڈرل گورنمنٹ میں تو صرف اسلام آباد کے بھی ایریاز دیکھیں گے کہ کون سے پیچھے رہ گئے ہیں. یہ جو بجٹس بنیں گے میرے خیال میں یہ پہلی دفعہ پاکستان میں 2 صوبوں میں تو پلیج کر سکتا ہوں کہ وہاں اب بجٹ یہ نہیں بنیں گے کہ کون سا طاقتور ہے، کس کا کلاؤڈ زیادہ ہے اور وہ پیسے کھینچ جائے ضلع. وہ ضلع میں جائے گا اور ضلع کے اندر بھی وہ تحصیل بلکہ یونین کاؤنسلز تک نیچے تک جانا چاہیے جدھر سب سے زیادہ پیسے کی ضرورت ہے. ملک تو تب ترقی کرے گا جب ہم اپنے کمزور اور نچلے طبقے کو اوپر لے کے آئیں گے. پھر سے میں آپ سب کو مبارک دیتا ہوں. شکریہ.